ये जो सारा टब्बर गया हुआ है, बेलारूस, मरियम, शबाज, नवाज, बेटा बेटी, भतीजा भतीजी, नवासी नवासी, ये कोई सोने का ट्रक लेके आ सकते हैं पाकिस्तान में? सर बात ये है कि ये सरकार का टैक्स पेयर के पैसों के ऊपर ये अयाशियाँ कर रहे हैं, ये दौरे कर रहे हैं, इनसे हिसाब लिया जाएगा। ये रियासत पाकिस्तान का और पाकिस्तान की आवाम के टैक्स पेयर के पैसों के ऊपर ये टूर कर रहे हैं। इनकी कारकर्दगी अभी मतलब 1.5 साल होने वाला है, मतलब 24 में इंतखाबात हुए आपके सामने, तो अभी तक इनकी कारकर्दगी आपके सामने है वो क्या है? नील पटा नील है, इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही है। जब तक आदमी इस्तेकाम है इस मुल्क के अंदर कैसे आएगी इन्वेस्टमेंट जी? वो अश्योरिटी मांगते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब तक मुल्क के अंदर आईन और कानून असली सूरत में बहाल नहीं होता, रूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन उसको रूल नहीं करता, बुनियादी इंसानी हकूक जो मअतल हुए वो बहाल नहीं होते, अदालतें आज़ाद नहीं होती, ये मुल्क इस तरह मतलब ये स्पेकुलेशन चलती रहेगी जी, आगे नहीं बढ़ सकता इसमें। लिटरली आखिरी सवाल करूंगा सरदार मसरूफ साहब, इस वक्त जजेस की उखाड़ पिछाड़ जो है वो बड़ा मामला बन चुका है। लाहौर हाई कोर्ट के जजेस के हवाले से, जुडिशल कमीशन ने जजेस के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट भी सामने आ चुके हैं। ये जुडिशरी के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एतराज भी करती है कि केसेस फिक्स नहीं होते और केसेस डिले भी हो रहे हैं, केसेस के फैसले भी नहीं लगाए जा रहे। तोशा खाना 2 का जो फैसला है वो ताहाल अभी तक नजर नहीं लगा, लेकिन जजेस की उखाड़ पिछाड़ और जजेस की तैनातियां हुई जा रही हैं। इसको मैं सम अप करता हूँ, सिर्फ एक जो अमेंडमेंट हुई है यहाँ पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम। मिर्जा साहब, जजेस की नई तैनातियां हो रही हैं, जजेस के ट्रांसफर हो रहे हैं, जुडिशल कमीशन में उखाड़ पिछाड़ किया जा रहा है, जजेस तो बैठ गए हैं। जजेस के कुछ फैसला करें तो उनके घर में कैमरे, उनकी बेटियों का पीछा किया जाता है, गाड़ियां, फैमिली महफूज नहीं है। तो मजीद ऐसे जजेस को मजीद लाना, क्या अदलिया का वकार इससे बुलंद होगा, फैसले जल्दी होंगे, स्पीडी जस्टिस होगा, क्या समझते हैं फिर ये? मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। मैं समझता हूँ कि अदालती अहकामात के बावजूद अलीमा खान, इमरान खान की बहनों, फैमिली की मुलाकात नहीं करवाई जाती, लेकिन अभी तक तौहीन अदालत की कार्रवाई एक सुपरिटेंडेंट जेल पुलिस अफसर के ऊपर क्यों नहीं लगी? समझता हूँ जिसको हम गैर आईनी तरमीम कहते हैं, और ये इंशाल्लाह किसी ना किसी स्टेज पे आप याद रखिएगा, ये वापस होगी, रिटर्न होगी और वापस असल हालत में आपकी जुडिशरी बहाल होगी। इस वक्त आपकी सुप्रीम कोर्ट असल हालत में नहीं है। सुप्रीम कोर्ट इस वक्त डिवाइडेड इनटू 2 पार्ट्स है। आपने कभी देखा है कि इतनी कमजोर सुप्रीम कोर्ट हो? एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट काम कर रही थी, वहाँ भी आपने 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो अशर कर दिया है। इस वक्त इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पर सवालिया निशान है, और जो कुछ भी आपको यहाँ पर कुछ न कुछ जो हमें फर्ज करें, ये मैंने बुक उठाई हुई है, काफ़ी वजनी बुक है, ये हम सिर्फ इसको हम यूटिलाइज इसलिए करते हैं, इस उम्मीद के साथ करते हैं कि शायद कोई ऐसा इंडिपेंडेंट जज बैठा हो जो इसको अप्लाई करे। मिर्जा साहब, जजेस की नई तैनातियां हो रही हैं, जजेस के ट्रांसफर हो रहे हैं, जुडिशल कमीशन में उखाड़ पिछाड़ किया जा रहा है, जजेस तो बैठ गए हैं, जजेस के कुछ फैसला करें तो उनके घर में कैमरे, उनकी बेटियों का पीछा किया जाता है, गाड़ियां, फैमिली महफूज नहीं है। तो मजीद ऐसे जजेस को मजीद लाना, क्या अदलिया का वकार इससे बुलंद होगा, फैसले जल्दी होंगे, स्पीडी जस्टिस होगा, क्या समझते हैं फिर ये? देखें जी, गैर जमहूरी कुव्वतें जब आप आईनी तौर पे फैसले करना शुरू हो जाएं, फैसले कहीं और से होते हों, मुल्क में आईन और कानून ना हो, बुनियादी इंसानी हकूक मतल, एक वाहिद अदारा अदलिया बचता था, उसके ऊपर भी जिस तरह आपने 26वीं आईनी तरमीम के बाद शब खून मारा गया, मैं इसको इस नाम से ताबीर करूँगा कि आपने एक अदारे को जो है वो मैनेज करने के लिए जहाँ से इंसाफ की तवक्को थी, क्योंकि आपने पूरा जोर 2 सालों में लगा के इमरान खान को सजाएं सुनाई, साइफर केस के अंदर, इद्दत केस के अंदर, दीगर मतलब तोशा खाना पार्ट 1 के अंदर, तो ऊपर से जब हाई कोर्ट में लगा तो वहाँ से उड़ गई सजाएं। तो आपने वो सजाएं नीचे वाली बहाल रखने के लिए, हाई कोर्ट को मैनेज करने के लिए, टेक्निकलिटीज के ऊपर जाके सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नकेल डाल के आपने अपने मनपसंद के फैसले लेने के लिए जो जस्टिस जो खान साहब माजी में कहते रहे कि यूं की तरह आप इंसाफ के हसूल के लिए कोशिश ये रहे हैं। मैं समझता हूँ कि जब तक गैर जमहूरी
قوتیں جو ہیں ان سے آزاد نہیں ہوں گی، ان سے علیحدہ نہیں ہوں گی، ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ عدالتی احکامات کے باوجود علیمہ خان عمران خان کی بہن اور فیملی کی ملاقات نہیں کروائی جاتی، لیکن ابھی تک توہین عدالت کی کارروائی ایک سپرنٹینڈنٹ جیل پولیس افسر کے اوپر کیوں نہیں میں لگی؟ سمجھتا ہوں سر اسلام آباد ہائی کورٹ کے متعدد آرڈرز ہم لے کے وہاں پہ جاتے ہیں، جیل حکام کو دیتے ہیں، لیکن جیل حکام سپریم کورٹ کے درجے سے بھی زیادہ درجہ رکھتے ہیں ان کے لیے. وہ ان کے آرڈرز کو ہوا میں اڑا دیتے ہیں. ان کی یہ اوقات ہے کہ اب یہ لارجر بینک کا فیصلہ آپ کے سامنے ہوا ہے کہ وہ ایک مطلب 32 پٹیشن ساری کلب کر کے انہوں نے ڈیسیژن دیا جی کہ اب کوئی نہیں روکے گا. آپ کے سامنے یہ عید کے بعد کیا سین ہوا ہے، وہاں جس طرح فسطائیت ہے وہاں پتہ نہیں فیصلے کون کر رہا ہے، جس طرح آپ کے سامنے میڈیا رپورٹ کر رہا ہوتا ہے. تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی بے بس ہے جی. ساری صورتحال یہ ہے کہ میں وہی 26 آئینی ترمیم کے حوالے سے بات کروں گا کہ یہ ایک ادارہ عدلیہ بچتا تھا، اس کو بھی فتح کر لیا گیا، آخری چوکی بھی فتح ہو گئی. تو لہٰذا یہ میں سمجھتا ہوں کہ اسی وقت یہ حالات نارملائز ہوں گے، پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے کہ سیاسی عدم استحکام ہے اس کا خاتمہ ہو. وہ اسی صورت میں ہوگا کہ عمران خان جو 600 سے زائد دنوں سے اندر ہے بے گناہ طور پہ، اس کو باہر آنا چاہیے، عوام کی آواز کو بڑھے. پاکستان انشاءاللہ آپ کو آگے بڑھتا ہوا نظر آئے. یہ جو سارا ٹبر گیا ہوا ہے، بیلاروس، مریم، شہباز، نواز، بیٹا بیٹی، بھتیجا بھتیجی، نواسی، یہ کوئی سونے کا ٹرک لے کے آ سکتے ہیں پاکستان میں؟ سر بات یہ ہے کہ یہ سرکار کا ٹیکس پیئر کے پیسوں کے اوپر یہ عیاشیاں کر رہے ہیں، یہ دورے کر رہے ہیں، ان سے حساب لیا جائے گا. یہ ریاست پاکستان کا اور پاکستان کی عوام کے ٹیکس پیئر کے پیسوں کے اوپر یہ ٹور کر رہے ہیں. ان کی کارکردگی ابھی مطلب 1.5 سال ہونے والا ہے، مطلب 24 میں انتخابات ہوئے آپ کے سامنے، تو ابھی تک ان کی کارکردگی آپ کے سامنے ہے وہ کیا ہے؟ نیل پٹا نیل ہے. انویسٹمنٹ آ نہیں رہی ہے. جب تک آدمی استحکام ہے اس ملک کے اندر کیسے آئے گی انویسٹمنٹ جی؟ وہ ایشورٹی مانگتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ملک کے اندر آئین و قانون اصلی صورت میں بحال نہیں ہوتا، رول آف کانسٹیٹیوشن اس کو رول نہیں کرتا، بنیادی انسانی حقوق جو معطل ہوئے وہ بحال نہیں ہوتے، عدالتیں آزاد نہیں ہوتی، یہ ملک اس طرح مطلب یہ اب اسپیکولیشن چلتی رہے گی جی، آگے نہیں بڑھ سکتا اس میں. دیکھیں جی، غیر جمہوری قوتیں ہیں، جب آپ آئینی طور پہ فیصلے کرنا شروع ہو جائیں، فیصلے کہیں اور سے ہوتے ہوں، ملک میں آئین و قانون نہ ہو، بنیادی انسانی حقوق معطل ہوں، ایک واحد ادارہ عدلیہ بچتا تھا، اس کے اوپر بھی جس طرح آپ نے 26 آئینی ترمیم کے بعد شب خون مارا گیا، میں اس کو اس نام سے تعبیر کروں گا کہ آپ نے ایک ادارے کو جو ہے وہ مینیج کرنے کے لیے جہاں سے انصاف کی توقع تھی، کیونکہ آپ نے پورا زور 2 سالوں میں لگا کے عمران خان کو سزائیں سنائی، سائفر کیس کے اندر، عدت کیس کے اندر، دیگر مطلب توشہ خانہ پارٹ 1 کے اندر، تو اوپر سے جب ہائی کورٹ میں لگا تو وہاں سے اڑ گئی سزائیں. تو آپ نے وہ سزائیں نیچے والی بحال رکھنے کے لیے، ہائی کورٹ کو مینیج کرنے کے لیے، ٹیکنیکلٹیز کے اوپر جا کے سپریم کورٹ کے اوپر نکیل ڈال کے آپ نے اپنے من پسند کے فیصلے لینے کے لیے جو جسٹس جو خان صاحب ماضی میں کہتے رہے کہ یوں کی طرح آپ انصاف کے حصول کے لیے کوشاں یہ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جب تک غیر جمہوری قوتیں جو ہیں ان سے آزاد نہیں ہوں گی، ان سے علیحدہ نہیں ہوں گی،